अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सल्तनती उस्मानिया दुनिया में गुजरी ताकतवर तरीन रियासतों में से एक शुमार की जाती है। ये न सिर्फ अपने दौर की सबसे बड़ी फौजी कुव्वत थी, बल्कि एक ज़माने में दुनिया भर में होने वाली तिजारत और मईशत का दारोमदार भी इसी सल्तनत पर था। लेकिन दोस्तों, दुनिया में मौजूद हर शय ने ज़वाल का मज़ा चखना है, चाहे वो कोई इंसान हो या कोई सल्तनत। फिर चश्मे फलक ने एक दिन ऐसा भी देखा कि सल्तनती उस्मानिया भी तिनकों की मानंद बिखर गई कि जैसे कभी वजूद ही न रखती थी। दोस्तों, भले ही उरूजो ज़वाल एक कुदरती अमल है, लेकिन सल्तनती उस्मानिया पर हुकूमत करने वाली कुछ सलातीन ऐसे भी गुजरे हैं कि जिन्होंने अपनी नाअहली, ऐश परस्ती और गैर दानिशमंदाना फैसलों के बाइस इस अमल को मज़ीद तेज़ कर दिया। आज इस वीडियो में हम 5 ऐसी उस्मानी सलातीन का जिक्र करेंगे जिन्हें सल्तनती उस्मानिया के नालायक तरीन हुक्मरान कहा जाए तो गलत ना होगा। हम ये तस्करा इन सलातीन के ज़मानी एतबार से करेंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं इस मालूमाती सफ़र का। सुल्तान सलीम सानी, ये सल्तनती उस्मानिया के अजीम तरीन सुल्तान सुलेमान दी मैग्निफिसेंट के बेटे और 11वें उस्मानी सुल्तान थे, जो एक यूरोपी कनीज़ हुरैम सुल्तान के बतन से पैदा हुए। सुल्तान सुलेमान आलिशान ने इन्हें अपने लायक बेटे शहजादी मुस्तफ़ा के कत्ल के बाद सल्तनती उस्मानिया का हुक्मरान नामजद किया, जो किसी भी सूरत में इतनी बड़ी सल्तनत संभालने के काबिल न थे। सुल्तान सलीम सानी को जंगो जदल और उमूर सल्तनत से कोई ख़ास दिलचस्पी न थी, बल्कि वो अपना ज़्यादातर वक्त शराब नोशी और हरम में मौजूद कनीज़ों की आगोश में गुजारना पसंद करते थे। ये पहला उस्मानी ताजदार था जो मैदानी जंग में जाने से कतराता था। इससे पहले जितने भी सलातीन गुजरे थे, ये सब शाही तख्त से ज़्यादा घोड़े की पीठ को और कानों में रस घोलने वाली मौसीकी से ज़्यादा तलवारों की झनकार पसंद करते थे। मगर अफसोस कि सलीम सानी ऐसे न थे। इनके दौरे हुकूमत में सल्तनती उस्मानिया को जंगी लेपांटो जैसी शिकस्तों से दोचार होना पड़ा कि जब यूरोपी बहरी बेड़े ने उस्मानी बहरिया का नामो निशान तक मिटा दिया। इससे पहले तक यूरोप में ये तसव्वुर आम था कि उस्मानियों को शिकस्त नहीं दी जा सकती, लेकिन सुल्तान सलीम सानी की उमूर हुकूमत में अदम दिलचस्पी के बाइस सल्तनती उस्मानिया की शिकस्तों का एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ, जो अगले कई 100 सालों तक जारी रहा। सुल्तान मुस्तफ़ा अव्वल, जब 1603 ईस्वी में सुल्तान अहमद अव्वल सल्तनती उस्मानिया के तख्त पर जलवा अफरोज़ हुए, तो इन्होंने अपनी 11 साला भाई मुस्तफ़ा को एक पिंजरे में कैद कर दिया था। मौर्रखीन लिखते हैं कि मुस्तफ़ा की दिमागी हालत बचपन ही से ख़राब थी, लेकिन बरसों पर मुहित इस कैद ने इन्हें मुकम्मल पागल कर दिया था। इसे हर वक्त यही ख्याल सताता रहता कि इसका भाई अहमद किसी भी दिन इसी पिंजरे से निकाल कर कत्ल कर देगा। लेकिन हुआ कुछ यूं कि सुल्तान अहमद सिर्फ 28 साल की उम्र में बुखार में मुब्तला होकर चल बसे और अन्नानी हुकूमत गैर मुतवक्का तौर पर मुस्तफ़ा अव्वल की हाथों में आ गई। इनकी दिमागी हालत इस कदर ख़राब थी कि ये शाही तख्त पर बैठे हंसते रहते और किसी ख्याली शख्स से बातें करते जो इनके सिवा किसी और को नज़र नहीं आता था। इनके ऊट पटांग फैसलों ने उमरा, फौज और तमाम रियासत को परेशानी में मुब्तला कर दिया था। कभी किसी किसान को मस्जिद आया सूफिया का इमाम मुकर्रर कर देते, तो कभी किसी गधा गाड़ी चलाने वाले को दिमिश्क जैसे शहर का गवर्नर नामजद कर देती। इन तमाम हालात से तंग आकर फौज ने इन्हें दोबारा पिंजरे में बंद करके सुल्तान अहमद के बेटे उस्मान सानी को शाही तख्त पर बिठा दिया। लेकिन इस सुल्तान ने यनिचरी फौज की मनमानियों और करप्शन पर आवाज़ उठाई तो इसे इंतहाई बेदर्दी से सरेआम कत्ल कर दिया गया और एक मरतबा फिर मुस्तफ़ा अव्वल को पिंजरे से निकालकर सुल्तान बना दिया गया। यूं हुकूमती ऐवानों में पागलपन का सिलसिला फिर से शुरू हो गया। जब इसी दौरे पड़ती तो ये तमाम शाही महल में पागलों की तरह चिल्लाता और दरवाजे पीटता, यहाँ तक कि एक दिन तंग आकर उमरा और फौज ने इसे दोबारा पिंजरे में बंद कर दिया और कौसम सुल्तान के बेटे मुराद चहारुम को तख्ते उस्मानी पर बिठा दिया गया। इस मरतबा सुल्तान मुस्तफ़ा अपनी मौत तक इसी पिंजरे में बंद रहे। सुल्तान इब्राहिम अव्वल, जिस वक्त सुल्तान मुराद चहारुम बिस्तर मर्ग पर थे, इन्होंने कैद खाने में मुकीद अपने भाई इब्राहिम के कत्ल के अहकामात जारी किए, क्योंकि वो चाहते थे कि सल्तनती उस्मानिया की बागडोर इब्राहिम जैसी पागल के हाथों में जाने से अच्छा है कि उस्मानी हुक्मरानों का ये सिलसिला यहीं ख़त्म हो जाए। लेकिन कौसम सुल्तान की ईमा पर ऐसा ना किया जा सका
اور برسوں سے پنجرے میں قید ابراہیم کو سلطنتی عثمانیہ کے تخت پر بٹھا دیا گیا۔ 28 سالوں سے اپنے جسم میں پلتی ہوئی ہوس کی باعث یہ سلطان شب و روز کنیزوں کے ساتھ ہمبستری میں مشغول رہنے لگا۔ قاسم سلطان خود اس کے لیے ریاست بھر سے موٹی لڑکیوں کا انتخاب کرتی تھی، کیونکہ اس سلطان کو موٹی عورتیں دیوانگی کی حد تک پسند تھیں۔ سلطان ابراہیم اپنی تمام کنیزوں، جن کی تعداد سینکڑوں میں تھی، شاہی باغ میں جمع ہونے کا حکم دیتا، پھر انہیں بے لباس کر کے انہیں درباری ملازموں کے سامنے مارتا پیٹتا اور ان کی بے حرمتی کرتا۔ ایک مرتبہ اس کی ایک موٹی اور محبوب کنیز شکر پارا نے اسے اطلاع دی کہ شاہی حرم کی ایک کنیز کے کسی بیرونی مرد سے جسمانی تعلقات ہیں۔ اس پر سلطان ابراہیم سخت ناراض ہوا۔ بعد ازاں اس کنیز کا سراغ نہ لگنے پر اس نے شاہی حرم میں شامل تمام 280 کنیزوں کو سمندر میں ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ سلطان ابراہیم کو ریاستی امور اور خارجی معاملات میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ مختلف صوبوں کے عثمانی گورنر ان علاقوں کے مالک بن بیٹھے تھے۔ ینیچری کی منمانیاں اپنے عروج پر تھیں، لہٰذا جب ان کے مفادات پر ضرب پڑنے لگی تو انہوں نے سلطان ابراہیم کو ایک مرتبہ پھر پنجرے میں بند کر کے اس کے بیٹے محمد رابع کو نیا حکمران بنا دیا۔ سلطان ابراہیم اس پنجرے میں دن رات روتا رہتا اور معافیاں مانگتا، یہاں تک کہ ایک دن ینیچری نے اسے اس قید خانے میں ہی قتل کر دیا۔ سلطان محمد رابع سن 1648 عیسوی میں اپنے والد ابراہیم اول کی معزولی کے بعد صرف 7 سال کی عمر میں تخت عثمانی پر براجمان ہوئے۔ اگرچہ یہ اپنے والد کی طرح ذہنی مریض اور شدید جنسی رجحان رکھنے والی سلطان نہ تھی، البتہ ریاستی امور اور بیرونی خطرات سے نمٹنے میں انہیں بھی کوئی خاص دلچسپی نہ تھی۔ ان کی زندگی میں صرف ایک ہی مشغلہ تھا اور وہ تھا شکار۔ یہ اپنا زیادہ تر وقت شکار کھیلنے میں گزارتے تھے۔ یہ ان کی خوش نصیبی تھی کہ انہیں اپنے دور حکومت میں محمد کوپریلی اور پھر ان کے بیٹے احمد کوپریلی جیسے وزیر اعظم میسر آئے، جنہوں نے سلطنت عثمانیہ کو نہ صرف مستحکم کیا بلکہ اس کی سرحدوں کو کمال عروج تک پہنچا دیا۔ ان دونوں کی وفات کے بعد سلطان محمد رابع نے صدر اعظم کا طاقتور ترین عہدہ اپنی داماد قرہ مصطفیٰ کے حوالے کر دیا، جو ہر اعتبار سے ایک نالائق اور ہوسی زر میں مبتلا انسان تھا۔ اس نے سلطنت میں بڑے بڑے عہدوں اور آسامیوں کی نیلامیاں شروع کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فوج کو غیر ضروری جنگوں میں دھکیل دیا، جہاں پے در پہ ہونے والی شکستوں کے سبب تمام انتظامیہ اور فوج سلطان محمد رابع سے سخت بدظن ہو گئی۔ لہٰذا 1677 عیسوی میں سلطان محمد رابع کو تخت سے معزول کر کے قفس میں قید کر دیا گیا، جہاں یہ اگلے 5 سال یعنی اپنی موت تک مقید رہا۔ محمد وحید الدین، محمد سادس یا محمد وحید الدین سلطنتی عثمانیہ کے 36ویں اور آخری فرما روا تھے، جو اپنے بھائی محمد پنجم کے بعد 1918 سے لے کر 1922 عیسوی تک تخت عثمانی پر براجمان رہے۔ ان کے دور حکومت کا سب سے بڑا اور اہم واقعہ جنگ عظیم اول تھا، جو سلطنت عثمانیہ کے لیے انتہائی تباہ کن ثابت ہوا۔ جنگ میں شکست کے نتیجے میں برطانوی افواج نے بغداد اور فلسطین پر قبضہ کر لیا تھا، جبکہ 1920 عیسوی میں ہونے والی سان ریمو کانفرنس کے نتیجے میں سلطنتی عثمانیہ نے شام، فلسطین اور اس سے ملحقہ علاقوں کا کنٹرول بھی کھو دیا۔ ترک عوام اس وقت شدید مشتعل ہو گئے کہ جب آخری عثمانی سلطان محمد وحید الدین نے معاہدہ سیورے پر دستخط کرتے ہوئے اناطولیہ اور ازمیر جیسے علاقوں کو بھی بیرونی طاقتوں کے حوالے کر دیا۔ سلطان وحید الدین کے اس عمل کو ترک قوم نے غداری سے تعبیر کیا، جس کے بعد انہیں تخت سے اتار کر ناپسندیدہ شخصیت قرار دیتے ہوئے ملک بدر کر دیا گیا۔ اپنی انہی غلطیوں کی بنا پر سلطان محمد وحید الدین آج بھی ترک عوام میں انتہائی غیر مقبول ہیں۔ بعد ازاں نئی بننے والی جمہوری حکومت نے ایک نیا معاہدہ لوازن طے کیا، جس کی رو سے بہت سے علاقے ترکی کو واپس مل گئے۔ معاہدہ لوازن کو ترکی حکومت کی ایک بڑی کامیابی تسلیم کیا جاتا ہے۔ ارے فرینڈز، 1 منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔